अस्सलामुअलैकुम, क्या हाल है आप सबका, कैसे हैं आप लोग। वेलकम टू अवर यूट्यूब चैनल निदा अहमद खान व्लॉग्स। तो आज मैं आपको मिलवाने लगा हूँ किसी ऐसे शख्स से। वो कौन है, क्या है, तो उसके बारे में वो खुद बताएंगे। तो चलें चलते हैं, आपका टाइम ज़ाया नहीं करते ज़्यादा। तो अस्सलामुअलैकुम, क्या हाल है आपका। हाँ जी, वालेकुम अस्सलाम। वेलकम हो गया जी। अहमद साहब कैसे हैं आप, मजाज गिरा में ठीक हैं? अल्लाह का शुक्र, ठीक ठाक। आप अपने बारे में बताएं ज़रा। जी, आई एम मिस्टर बाबर बेग और मेरा है जी यूट्यूब पे चैनल जिसका नाम है जी ABHD TV और मेरा दूसरा चैनल है जी ABHD TV ऑफिशियल और मेरा तीसरा चैनल है जी ABHD TV खिदमत इंसानियत। खिदमत इंसानियत जी वो जज्बा है जो अल्लाह ताला ने हमें अता किया है और दुनिया में हमें भेजा है। हमारे अंदर जो है इंसान को पैदा किया दर्द दिल के वास्ते, सो हमारे अंदर ये बात होनी चाहिए। तो ये मेरे वालिदैन की जो तरबियत थी बचपन से, अल्हम्दुलिल्लाह मैं चाहता था कि मैं कुछ ना कुछ करूं। तो आज भी मैं बहुत कुछ तो नहीं कहूँगा कि क्योंकि कायनात बहुत बड़ी है, कायनात का निज़ाम तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त चलाएंगे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं आज काफ़ी इस पे वर्क कर रहा हूँ। जो लोगों की खिदमत है दिन रात उसमें कोशिश हूँ और उसमें मसरूफ़ हूँ और मैं तकरीबन पूरे पाकिस्तान का सफ़र जो है इसी सिलसिले में करता हूँ कि लोगों की खिदमत कर सकूँ। उसका अंदाज़ा आप इस बात से कर लें कि एक साल में मैंने 60,000 किलोमीटर से ज़्यादा जो गाड़ी अपनी वो ड्राइव की है इसी सिलसिले में, इसी खिदमत के सिलसिले में। तो अल्लाह ताला हमारी मदद करे और मैं आइंदा 1,00,000 मील भी मुझे एक साल में तय करना पड़ा, इंशाल्लाह जब तक मेरी ज़िंदगी है ये मैं करता रहूँगा। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप लोग के। अल्लाह का शुक्र मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। मैंने सोचा मैं भी आ जाऊँ, मैं साइड पे क्या कर रही हूँ तो मैं भी आ गई। तो ये बाबर भाई हैं और माशाल्लाह से इतने अच्छे काम कर रहे हैं। जिस तरह से उज़्मा बाजी कर रही थी उनसे हम इतने इंस्पायर हुए हैं, उसी तरीके के काम ये भी करते हैं और इनसे भी काफ़ी कुछ हमें सीखने को मिल रहा है और हमें बहुत ज़रूरत है इस तरह के हिम्मत की जो इनसे मिल रही है। इस वक्त अभी 2-3 घंटों से हम एक साथ हैं और बहुत अच्छी बातें कर रहे हैं, हमें बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है। तो बाबर भाई, कहीं ना कहीं आपको ये महसूस हो रहा होगा कि हमारा भी शुरुआत है, हम ये नहीं कहते बस समझे अभी तो ए भी पूरा नहीं है हमारा, लेकिन वो जज्बा दिखा होगा थोड़ा बहुत ही कहीं, जैसा जो आपने इतना कुछ किया, इतना आगे आप बढ़े, तो आप हमारे लिए भी दुआ जरूर करेगा कि हम भी इतना आगे बढ़े। नहीं, बुनियाद ये है कि देखें, जब हमारी ज़िंदगी की इब्तिदा होती है, हम पैदा होते हैं तो हमें चलना नहीं आता, तो हमारे वालिदैन हमारी उंगली पकड़ के हमें चलना सिखाते हैं। फिर जब हम दुनियावी तालीम या हम कुरान पाक की तालीम शुरू करते हैं तो हम अलिफ बा पा ता से शुरू करते हैं, ठीक है। फिर हम क्लास में जाते हैं तो फिर अलिफ बे से शुरू करते हैं, तो इसी तरह पहली क्लास, दूसरी क्लास। तो ये जिंदगी की एक सिलसिला है, ये हम इससे गुजरते रहेंगे। इसी तरह जब हम किसी नेक काम में आते हैं तो वो हमारा पहला दिन होता है, लेकिन असल बात तो ये होती है कि पहला दिन शुरू होने की तो सो आपने आगाज कर दिया। देखिए, जिस दिन अब्दुल तारीदी साहब हैं तो वो भी पहले दिन उन्होंने रोड से एक बंदा उठा के उसे हॉस्पिटल लेके गए थे मरहम पट्टी के लिए, ठीक है, वो जख्मी पड़ा था। तो इसी तरह सिलसिला शुरू हुआ। फिर अब्दुल तारीदी दुनिया में एक ऐसे शख्स का नाम बन गया कि जो एक फरिश्ता था। तो सो ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह मैंने जिस दिन शुरू किया, अगर मैं ये सोचता कि मैं अकेला क्या कर सकूंगा, लेकिन आज अल्हम्दुलिल्लाह गुजरात में हमारे 2 प्रोजेक्ट जो है वो मुकम्मल हो गए हैं, उनकी हम इस जनवरी में ओपनिंग कर रहे हैं और फिर वो बिल्डिंग अपनी है। फिर उसकी जो तीसरा हिस्सा है उसमें हम एक मेडिकल सेंटर बना रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। फिर सियालकोट हमें हमारे एक भाई हैं, उन्होंने हमें एक प्लाट, एक कनाल का जो है वो डोनेट किया है, अल्लाह ताला उन्हें जज़ाए खैर दे। और सियालकोट हम बहुत जल्द जो है उसमें भी तमीरात का जो सिलसिला है वो शुरू हो जाएगा। फिर उसके बाद जो है फैसलाबाद, बहुत जल्द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने चाहा तो फैसलाबाद में भी हम एक अपना सेंटर शुरू करेंगे। तो ये कोई बात नहीं, इब्तिदा ऐसे ही होती है, ऐसे ही ये सिलसिले शुरू होते हैं। तो आपने शुरू कर दिया तो आने वाले वक्त में इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा आप 100 नहीं, दर्जन नहीं, हजारों की मदद करते नजर आएंगे और अल्लाह आपकी मदद करेगा।
بس ہماری کوشش یہی ہوتی ہے کہ جتنا ہم سے ہو سکے ہم زیادہ سے زیادہ کریں. لیکن آپ لوگ سوچ نہیں سکتے جب ہم اس چیز پہ چلیں نا, اللہ تعالیٰ ہمارے ذریعے ایسے کھولتا جا رہا ہے, خود بخود ہمارے ذریعے بن رہے ہیں. عظمیٰ باجی سے ہم نے سوچا بھی نہیں تھا کہ وہ ہمیں اتنا سپورٹ کر دیں گی. کہاں کرتے ہیں اتنا, جب کسی کے فالوورز سبسکرائبرز بڑھ جائیں کوئی اس طریقے سے اتنا وہ بھی نہیں کرتا. لیکن جب ہم نے ان کو فون کیا انہوں نے کیا. یہ آج ہماری ان سے ملاقات ہے, یہ سلام دعا کے بعد تھوڑی بہت بات کر کے بندہ اپنے کام میں بزی ہو جاتا ہے, لیکن انہوں نے ہمیں اتنی اچھی باتیں بتائی ہیں کہ ہمیں بھی بہت ایک وہ مل رہا ہے کہ ہمیں خود بخود ایک پتہ چل رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے خود راستے کھول رہے ہیں کہ تم لوگ اس کام میں آگے بڑھو, ذریعے میں بناؤں گا آگے بڑھنے کے. اللہ تعالیٰ ہمارے لیے اور آسانیاں پیدا کر رہا ہے کہ آپ اس طرح کام کرو, اس طرح کام کرو. جہاں ہمیں لگتا ہے ہم پھنس رہے ہیں, اللہ تعالیٰ کوئی نہ کوئی ذریعہ بنا کے ہم آپ کو بھیج یقین دیتا ہے. کریں مجھے ہم دونوں کو لوگوں کی بہت زیادہ پہچان نہیں ہے, اور ہم دو ہوتے ہیں, ہمارے ساتھ بیٹی ہوتی ہے, میں اس کو کہیں اکیلا چھوڑ نہیں سکتی ہوں. ڈر بھی لگتا ہے. یقین کریں ہم لوگ جھگیوں میں گئے, اب جھگیوں والوں کے اوپر میرا ٹوٹلی بھروسہ تو مجھے نہیں ہو رہا ہوتا کہ کیا ہو جائے, ایک دم سے کیا نہیں ہو جائے. ڈر بھی لگ رہا ہوتا ہے, لیکن میں اللہ کا نام لے کے نا میں نے کیا, کیونکہ مجھے صرف ڈر کیا لگتا ہے ہمارے ساتھ ہماری بیٹی بھی ہوتی ہے. تو بس مجھے وہ ہمت جو آپ سے اور عظمیٰ باجی سے ملی ہے نا, بس یہی ایک چیز چاہیے ہوتی ہے کہ آگے بڑھنے کے لیے ہمت چاہیے. بہت سارے لوگ ڈی گریڈ کر رہے ہیں. نہیں, آپ ڈٹے رہیں, آپ چلتے رہیں. میں آپ کو پہلے بتاؤں, اس کام میں آپ کو جو ملے گا نا جی, وہ دلی سکون ملے گا, راحت ملے گی, اللہ کی طرف سے اجر عظیم ملے گا. بالکل بالکل. دنیا کی طرف سے آپ کو ملے گی مخالفت, دنیا کی طرف سے آپ کو ملے گی جو ہے وہ طنزیں, دنیا ٹھائے گی آپ پہ. میں آپ کو احمد اور ندا میں آپ کو یہی کہوں گا کہ آپ اللہ کو یاد کر کے آپ بڑھتے چلیں. دنیا جو ہے آپ کو طنز بھی کرے گی, آپ کی حوصلہ شکنی بھی کرے گی, کیونکہ دنیا میں بہت کم لوگ ہیں جو آپ کی حوصلہ افزائی کریں گے, جو آپ کو کہیں گے آگے بڑھو. بہت سارے لوگ ہیں جو آپ کو, بہت زیادہ لوگ ہیں وہ آپ کی حوصلہ شکنی کریں گے, وہ آپ کے کیڑے نکالیں گے, نقص نکالیں گے, ایسے ایسے سوال کریں گے جو شیطان کے ذہن میں بھی نہیں ہوں گے. ٹھیک ہے, سو ان باتوں کو سب کو چھوڑ کے میں پہلے دن شارٹ کٹ میں ایک بات بتاتا ہوں. جس دن میں اس کام میں آیا تھا تو مجھے ہمارے جواد وسیم صاحب ہیں, تو جب میں نے یہ کام سٹارٹ کیا تو انہوں نے کہا شوق ہو گیا تمہیں, جوتوں کے لیے تیار ہو جاؤ. میں نے کہا جوتوں کے لیے, میں تو اچھا اپنے آپ کو ثابت کرنے کے لیے یہ کام کر رہا ہوں. تو انہوں نے کہا بھائی اتنے جوتے پڑیں گے, اتنے جوتے پڑیں گے جتنے چور کو پڑتے ہیں, تو وہ جوتے کھا کے تم ٹکے رہے تو کامیاب ٹھہرو گے, اگر جوتے کھا کے بھاگ گئے تو ناکام ہو جاؤ گے, لیکن کہیں بھاگ نہ جانا. تو میرے چینل پہ آپ میری کئی ایسی ویڈیوز دیکھیں کہ میں نے زاروں قطار بیٹھ کر رو لیا, میں بچوں کی طرح بلک بلک کر رو رہا ہوں. جو لوگوں نے مجھے باتیں کہیں, میں اتنا 6 فٹ کا بندہ اور لوگوں نے مجھے کتنا توڑ دیا, لیکن میرا حوصلہ نہیں توڑ سکے. انسان ہوں, آنکھیں بھیگ جاتی ہیں, آنکھوں سے آنسو نکل آتے ہیں, کسی وقت کچھ وقت کے لیے کمزور پڑ جاتا ہوں, لیکن اپنا رستہ, اپنا کام کچھ بھی نہیں چھوڑا. اور جب تک میری ایک بھی سانس باقی ہے انشاءاللہ میری زندگی کا یہ سلسلہ چلتا رہے گا. باقی جو لوگ مجھے جانتے ہیں, میں باتیں نہیں کرتا. میں نے جب سے ہوش سنبھالا اور جب تک میرا بلڈ لوگوں کو لگ سکتا تھا, میں نے اپنے خون کا ایک ایک قطرہ بھی دیا. اور آج الحمدللہ میرا بڑا بیٹا وہ بھی میرے نقشے قدم پہ چل رہا ہے. جب کسی کو خون کی ضرورت ہوتی ہے تو ہم یہ نہیں کہتے ڈھونڈ کے دیتے ہیں, ہمارے گھر سے حاضر ہوتا ہے. الحمدللہ اللہ نے چاہا. باتیں کرنی بڑی آسان ہوتی ہیں. تو سو یہ ہے ہمارا سلسلہ. جو لوگ جانتے ہیں ہمیں جانتے, ہمارا اللہ دیکھ رہا ہے ہم کیسے ہیں. بس ہم اس سے پسند آ جائیں. آپ نے ہمیشہ یہ بات یاد رکھنی ہے کہ آپ اپنے خدا کو پسند آ جائیں. چھوڑے ان کو آپ پسند نہیں آئیں گے, کبھی بھی نہیں آئیں گے. یہاں ولی پیغمبر جو ہے ان کے خلاف بھی انگلیاں اٹھتی رہی ہیں اور یہ اٹھتی رہیں گی, کیونکہ یہی سلسلہ ہے جو اللہ پاک نے کائنات پہ بنایا تھا, حسین کا اور یزید کا. ٹھیک ہے جی. جیسے ابھی آپ نے ایک بات کہی تھی نا کہ اس کام میں سب سے زیادہ دل کو سکون ملتا ہے, اور آپ یقین کریں واقعی دل کو بہت سکون مل رہا ہوتا ہے. ہم چھوٹا سا بھی کچھ کام کر کے آ رہے ہوتے ہیں نا, کرنے کے بعد ایک سکون سا ہوتا ہے کہ جیسے آج کا دن ہمارا کمپلیٹ ہو گیا. بالکل ایک سکون سا ہوتا ہے. یہ بات آپ کی بہت صحیح ہے کہ دل کو بہت سکون ملے گا اس کام میں.
इंशाल्लाह जो इंशाल्लाह। अभी तक जो है ना इस काम से पहले जैसे बेचैनी सी थी दिल में, दिन गुजार रहे थे ऐसा लग रहा था, लेकिन अब ऐसा लगता है दिन कंप्लीट हो रहा है। नहीं इंशाल्लाह जी, ज्यादा से ज्यादा इनको मैं आपको कहूँगा कि आप जो इनका चैनल है इनको देखें और इसको सब्सक्राइब करें, शेयर करें, दोस्तों तक पहुँचाएं। और इनका ये देखें एक बड़ा प्यारा सा मोहब्बत का तोहफा जनाब, ये जब से पैदा हुई है ये खड़ी है और अल्लाह करे ये इसी तरह खड़ी रहे। इसके माँ बाप जो हैं ये जम के खड़े हैं, तो इनका साथ दीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा। तो अल्लाह ताला ने आपको हाथ भी दिए हैं और अच्छा काम करने में आप शामिल हो जाएं, ताकि रोज़े महशर आपकी भी गवाही हो कि आपने अच्छा काम करने में अपने ये हाथ जो है ये इस्तेमाल किए थे, ये अक्ल जो है ये इस्तेमाल की थी। जज़ाकल्लाह खैर, मैं इतना ही कहना चाहूँ। तो देखा आपने कितनी अच्छी बात करते हैं बाबा भाई, बातचीत हुई हमारी और इतना अच्छा कुछ सीखने को मिला हमें। तो आप इनके चैनल पे ज़रूर जाइएगा, इनको सब्सक्राइब करिएगा और हमें भी चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम और लोगों की मदद कर सकें। तो अपनी वीडियो हम आज यहीं पर इनकी अच्छी बातों के साथ ख़त्म करते हैं। तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि आने वाली आपको न्यू वीडियो हमारी मिलती रहे ऐसी अच्छी। और चलते चलते प्यारे देश के नाम एक प्यारा सा नारा हमारा साथ दीजिएगा, पाकिस्तान जिंदाबाद। चलो।